ټیم په دې دکان کې ناسو باندې خلکو چې چغې کړي چې موږ بار ته راووتو نو اور لګېدلی او خو هر خوا نه ګیر چاپېره تاو شو نو موږ خو د دکانونو فلحال موقع باندې ځان راویستو او دکان زموږ دغه شان پاتې شو نو موږ باره څلور ټیلران یو هغه دکانونو ته زموږ ور راورسېدو نه څه ګنډلې جوړې پکې ډېرې زیاتې وسوې تقریبا 14-15 رانه ګنډلې جوړې وسوې چې یو 30 پورې رانه د عام خلکو رختونه خراب شي څه کسان راسه تعاون وکړ څه سامان یې بچ کړو خو څه مشینانو دا څه خلکو راګزار کړو ټول په بازار ټول تاوان مې وکړ مشینان ټول اکثر رانه مات شي خیر خلکو راسه تعاون هم ډېر وکړو نقصان مې ډېر زیات وکړو که نه 30-35 رانه رخونه سوي دي داسې رانه 15-16 پورې جوړې سوي دي دا دې پرتې دي په دې کار کې پرتې دي مشینان پکې رانه مات شي بیټرۍ پکې وډه زیاده رانه موږ به په دې سولر سیسټم باندې کار کوو بیټرۍ باندې دا پکې وډه زیاده تاخونه ماخونه هر څه رانه پکې اوس خراب شي دې زمون د سبزی دکان او پرون هم سودا راوړو او دکان هم ډک ور سبزی نه چرګان هم راغلی پنجره سره ډک ور نه چاپی ور ولګید بیا موږ کاتو تم سم نشو کاتې نه پکې اوس چرګان ژوند وسو او بس دا وغیرہ بس ये मेरे भाई का दुकान है छोले जो है ना छोले वो पका रहा था ठीक है तो ये मेरे ख्याल में जो मसला हो गया ये गैस सिलेंडर है ना इसके पड़ने की वजह से हो गया ठीक है तो उस वजह से जब आग लग गया तो ये पूरा इधर उधर जो दुकानें थे सारा लपेट में ले लिया और उसके अंदर और भी सिलेंडर थे तो उसकी वजह से कोई बंदा नहीं आ रहा था ना या डर की वजह से क्योंकि और भी फट जाने का खतरा था गैस का तो इसके आसपास जितने दुकानें तकरीबन 7 दुकानें हैं ये सारा जलकर खाकसर हो गए ये आप देख रहे हैं ये सारा जो है ना राख का ढेर बन गया इसके साथ जो है ना एक सब्जी फ्रूट शॉप था और ये जो है 3-4 दुकानें और थी एक स्टेशनरी का दुकान था इसके बाद जो है ना ये 4-5 टेलर्स की दुकान थी ऊपर तो ये सारे के सारे ना जलकर खाकसर हो गए और यहाँ तो हमारे बदकिस्मती की वजह से कोई ऐसे गाड़ी भी नहीं था फायर ब्रिगेडियर क्योंकि शरिंगल हमारे से 10-15 किलोमीटर दूर है मगर बदकिस्मती की वजह से हमारी शरिंगल एरिया चूँकि तहसील है तो उस वजह से हम भी महरूम हैं क्योंकि पूरी बंदोबस्त नहीं था तो ये बंदे जो है ना ये सारे अपने मदद आप ये सारे जान पे खेल के मतलब आपके सामने है सारा ये जान पे खेल के आ गए तकरीबन 2-2.5 हज़ार बंदे आ गए ना और ये दुकान जो था शुरू से जो लग गया ये एक भाई था उसका जला खानदान में ठीक है वो चोलों का दुकान था और अपने घर का गुजारा चला रहा था तो ये शुरू से जो हमारे एक धमाके की आवाज़ सुनी गई धमाका जैसे हो गया तो फिर हमको पता नहीं चला जब हम आ गए इसमें 4-5 सिलेंडर और थे तो कोई नसीब नहीं आ रहा था तो ये आपके सामने तकरीबन 7-8 दुकानें जो है राख का ढेर बन गए इसमें 4-5 दुकानें टेलरों की था ऊपर और ये एक स्टेशनरी का दुकान था ये फ्रूट शॉप था और ये टाइम मोबाइल वाले का दुकान था तो ये स्कूल जो है ना स्कूल ये प्राइमरी स्कूल है हाजीआबाद इसको भी मुतासर हो गया सारा नुकसान पहुँच गया तो अल्लाह के फजल और करम से जो है ना ये तकरीबन 1-1.5 घंटा हो गया ये लोग जानों पे खेल के पूरे इलाके का 2-2.5 हज़ार लोग आ गए ये आपके सामने माशाल्लाह तो ये अपने मदद आप ये सारा काम अभी ये चिकन का 15 तक इसमें तकरीबन जो है ना 100-150 उसमें जिंदा ये सारा जल गए ना जिंदा चिकन वो ये सारे जल गए आपके सामने तो अल्लाह के फजल करम से कोई जानी नुकसान तो नहीं गया ये और ना खबर शो और तक ख्वाला और खुज़े तरावर सीधे नो ज़मीन दुकान की तकरीबन आवातु ला कुल को सौदा और तकरीबन ये पेंसिल पे क्यों बजने पास तकरीबन टोटल स्कार के कुरान मजीदों पे की तफसीरों पे की नूर दीनी किताबों पे की दगान के स्टेशनरी सामानों पे की नूर दासरी किरानी मिरानी सामान पे तो मुझे कलर और सिर जो बाकी की से शेपा जिनो टोटल स्कार हुई वो सम की और बली की मड़ पे के न दे तो यो पेंसिल के हमने देखा तकरीबन आवातु ला कुल को सौदा हो जी हम मुकम्मल खत्म हो गया ये संगा कॉर्नर हुआ था मैं फेसबुक खोला को बाकी की ور لګیدل په بازار کې او بس څوک یو پلټ ټلیفون بل راغو الته اطلاع را چې راغون بازار ورسته نو ما بیا ځان ما بیا په خپل راځم چې څه څنګه راورسېد دا تقریبا شپږ اته دکانونه او چت باغی کو څوک نشو ورته نو باغی کې چې څنګه ورله منو باغی کې گیسونه پکې او بیټریانې وی پکې د گاډو د ماشينانو پکې د ارڅتی ما هغه دغه کې ځان ملکه بیخي سختي ته مخامخ وکړو هغه شی ما مړ کو هغه شی نه ما راورته ولو د قوم ډېره مننه چې قوم راغون شوی او سره د چوکو سره د تانو شرنګل نه ټول نه کیسې چې صاحب راغلی شي غنی خانم راغلی دا ټول راغلی لیوی وانم راغلی کاغه موږ سره پوره کردار ادا کړو د قوم مننه ټول قوم راغون شو هغه دکانونه هغه هر څه لکه وران خوشو خو لکه نور ور بازار مونږه الله بچو مونږه